बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, ये कैसे हैं सब? उम्मीद करता हूँ सब ठीक ठाक होंगे। आज इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर साइंस CS 101 की मिड टर्म लेक्चर सीरीज़ का आगाज़ करने जा रहा हूँ। मेरी कोशिश होगी कि आपको इजी, शार्ट और कम्प्रीहेंसिव तरीके से मैं लेक्चर कन्वे कर सकूँ। स्टूडेंट्स, पहले 25 लेक्चर मैं बुक ही से आपको करवाऊँगा। इसके आगे वाले लेक्चर्स के मैंने ऑलरेडी नोट्स बना दिए हुए हैं। बहुत आसान और शार्ट तरीके से मैंने नोट्स आपके लिए डेवलप किए हैं। इसलिए आपने इन टच रहना है। और इसके साथ साथ हर लेक्चर के एंड पे मैं MCQs का भी आपको बताऊंगा कि कौन कौन से MCQs बन सकते हैं। तो चले आगाज़ करते हैं। सबसे पहला टॉपिक है हमारा व्हाट इज़ कंप्यूटर साइंस। कंप्यूटर साइंस क्या है? कंप्यूटर साइंस एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हम इससे रिलेटेड डिवाइसेस के बारे में पढ़ते हैं, लाइक हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड सो ऑन। ठीक है, तो कंप्यूटर साइंस जो है एक डिसिप्लिन है साइंटिफिक फाउंडेशन को बिल्ड करने के लिए, जिसमें हम डिफरेंट टाइप के टॉपिक्स पढ़ेंगे, हार्डवेयर, सॉफ्टवेयर एंड सो ऑन। ठीक है, अच्छा, ये छोटी छोटी डेफिनेशन है, ये इनको भी हम साथ में देख लेते हैं कि हार्डवेयर, कंप्यूटर हार्डवेयर से क्या मुराद है। भाई कंप्यूटर हार्डवेयर आपके फ़िज़िकल पार्ट कंप्यूटर के जितने भी होते हैं वो कंप्यूटर हार्डवेयर में आते हैं। जैसे आपका मॉनिटर आ गया, कंप्यूटर स्क्रीन जिसको हम बोलते हैं, कीबोर्ड है, ये सारे आपके फ़िज़िकल पार्ट हैं जिनको आप टच कर सकते हैं, फ़िज़िकल व्यू कर सकते हैं। तो ये आपके क्या आएंगे? हार्डवेयर में आएंगे। कंप्यूटर सॉफ्टवेयर क्या है? जब आप, मैं इसकी अगर आपको एग्जांपल दूं, जब आप MS वर्ड में या MS एक्सेल में कोई भी फार्मूला लिखते हैं, तो फार्मूला लिखने के बाद जब आपको रिज़ल्ट मिलता है, आउटपुट मिलता है, तो आपने कंप्यूटर को एक इंस्ट्रक्शन दी है। जैसे अगर आप सपोज़ कंप्यूटर में माई कंट्री इज़ पाकिस्तान लिखते हैं MS वर्ड में, तो माई कंट्री इज़ पाकिस्तान वो आपको आउटपुट देता है। तो ये माई कंट्री इज़ पाकिस्तान एक इंस्ट्रक्शन है जो कि आपने कंप्यूटर को दी है। ठीक है, तो ये फिर हम कह सकते हैं कि सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन जो होता है, इसी को हम क्या बोलते हैं? सॉफ्टवेयर कहते हैं, गिवन टू द कंप्यूटर। ठीक है, सेट ऑफ इंस्ट्रक्शन गिवन टू द कंप्यूटर इज़ कॉल्ड सॉफ्टवेयर। ठीक है, हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर अक्सर पेपर में आ जाता होता है, तो इनकी डेफिनेशन आपको आनी चाहिए। ठीक है, उसके बाद नेटवर्किंग क्या चीज़ है? नेटवर्किंग अक्सर आपने कंपनीज़, बड़ी बड़ी कंपनीज़ में देखा होगा कि डिफरेंट कंप्यूटर काम कर रहे होते हैं और उन सबको एक ही कंप्यूटर जो हैंडल कर रहा होता है। इसी तरह अगर ATM मशीन की मिसाल ले लें, तो आप देखें किसी भी शहर में हज़ारों ATM मशीनें होती हैं, हज़ारों नहीं तो एटलीस्ट 100 ATM मशीनें होती हैं, तो उनको भी कोई एक सर्वर मशीन कंट्रोल कर रही होती है, तो वो आपस में कनेक्टेड होती हैं। तो इसी को हम नेटवर्किंग का नाम बोलते हैं, यानी सेट ऑफ कंप्यूटर कनेक्टेड, पर्पज़ ऑफ शेयरिंग रिसोर्सेज। तो कनेक्शन करने का पर्पज़ क्या होता है? इंफॉर्मेशन को शेयर करना। ठीक है, तो इंटरनेट हमारी सबसे बड़ी मिसाल है नेटवर्क की। इसमें पूरी दुनिया के कंप्यूटर जो हैं वो एक दूसरे से कनेक्ट होते हैं थ्रू इंटरनेट। ग्राफिक्स क्या होता है जी? कंप्यूटर ग्राफिक इज़ अ डिसिप्लिन ऑफ जनरेटिंग इमेजेस वाले जितने भी करैक्टर होते हैं कंप्यूटर में, वो ग्राफिक में आते हैं। ठीक है, जैसे अगर आप गौर करें तो MS वर्ड में जब हम कुछ वीडियो या इमेज डालते हैं तो वो ग्राफिक्स में आ जाते हैं। रोबोट्स आपको पता है एक मशीन है जो कि प्रोग्राम की जाती है कंप्यूटर की मदद से कोई भी काम करने के लिए, कम्प्लेक्स काम करने के लिए। ठीक है, यानी कम्प्लेक्स एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए एक मशीन जो कि प्रोग्राम की जाती है, जिसको हम रोबोट का नाम देते हैं। डेटाबेस, कलेक्शन ऑफ डाटा जो है उसको हम डेटाबेस का नाम देते हैं। जैसे अगर आपके स्कूल में 10 क्लासें हैं, 10 क्लासों के तमाम स्टूडेंट्स का जो डाटा है वो आपका डाटाबेस कहलाएगा। ठीक है, अच्छा, इस तरह कंप्यूटर की लैंग्वेज में या ATM में आप देखें हज़ारों कस्टमर्स का डाटा होता है, तो उनको रन करने के लिए एक सॉफ्टवेयर होता है जिसको हम DBMS का नाम देते हैं, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम का नाम देते हैं। ठीक है, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम एक्सट्रैक्ट फ्रॉम, उसका काम क्या होता है कि आपके डाटा से इंफॉर्मेशन लेना। जैसे अगर आप गौर करें तो आपका मोबाइल है, आपके मोबाइल में एक सॉफ्टवेयर रन कर रहा होता है जिसको हम एंड्रॉयड का नाम देते हैं। तो अब इस एंड्रॉयड का नाम भी क्या काम क्या होता है कि आपके मोबाइल से
डाटा को एक्सट्रैक्ट करना, डाटा को निकालना। ठीक है, तो ये चंद डेफिनेशंस हैं, इन डेफिनेशंस को आपने याद रखना है। आगे हम टॉपिक नंबर 2 की तरफ बढ़ने से पहले कुछ एप्लीकेशन देख लेते हैं कंप्यूटर साइंस की। ये रटने की ज़रूरत नहीं है, ये आपको पता ही है कहाँ कहाँ पर कंप्यूटर की एप्लीकेशंस हैं। टेलीकॉम्स हैं, बैंकिंग हैं, हॉस्पिटल्स हैं, सॉफ्टवेयर डेवलपमेंट है, सिक्योरिटी इंडस्ट्री है, पाक आर्मी है, फ्रीलांसिंग है, एंड मैनी मोर, और बहुत सी फील्ड हैं। तो ये आपको एक दफ़ा बस देखना है कि कौन कौन सी फील्ड हैं जिनमें कंप्यूटर साइंस की एप्लीकेशन है। अब तो ज़िंदगी के हर शोबे में कंप्यूटर साइंस की एप्लीकेशन है, कंप्यूटर यूज़ किया जाता है। ठीक है, तो लोकल जॉब मार्केट दो तरह की हैं, बाय फंक्शन, यानी कंप्यूटर की मदद से आप, या कंप्यूटर की फील्ड में कौन कौन सी जॉब्स आपको अवेलेबल हैं, तो बाय फंक्शन और बाय इंडस्ट्री, यानी इंडस्ट्री में कौन कौन सी हैं, बाय फंक्शन कौन कौन सी जॉब हो सकती हैं, सॉफ्टवेयर एंड वेब की हो सकती हैं, एडमिनिस्ट्रेशन की हो सकती है, कंप्यूटर नेटवर्किंग, ये सारी की सारी जॉब जो है बाय फंक्शन है। ठीक है, जिसमें फंक्शनिंग आपको करनी पड़ती है। इस तरह बाय इंडस्ट्री है, तो बाय इंडस्ट्री में हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी जॉब जो है वो आपको अवेलेबल है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, सर्विसेज हैं, इंश्योरेंस है, हेल्थ, हॉस्पिटल, ये नहीं सारी बाय इंडस्ट्री टाइप की जॉब्स हैं जो कि कंप्यूटर के ऊपर बेस करती हैं। यानी इन तमाम फील्ड में, इन तमाम ट्रेड में कंप्यूटर जॉब्स आपको अवेलेबल हैं। ठीक है, ये कंप्यूटर की एप्लीकेशन या कंप्यूटर के फ़वाइद हैं। इसी तरह इंटरनेशनल जॉब हैं। इंटरनेशनल जॉब आर्टिफिशियल, आजकल बहुत काम हो रहा है एआई पे। ठीक है, एआई पे बहुत ज़्यादा काम हो रहा है, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में। आजकल आपको पता है कि कोई भी वीडियो जो है उसमें आप वॉइस ओवर कर देते हैं, वॉइस को चेंज कर देते हैं, ट्रांसलेशन इंग्लिश से उर्दू में, हिंदी में कर सकते हैं। इस तरह डाटा साइंस है, वर्चुअल रियलिटी है, ये भी आपके एआई ही में आ जाता है। आईओटी है, या बैक एंड डेवलपर है। बैक एंड डेवलपर का मतलब होता है कि कंप्यूटर के बैक पे जो प्रोसेस रन हो रहे होते हैं, कोडिंग का काम जो होता है। फ्रंट एंड डेवलपर हैं, ग्राफिक का जो काम होता है, कंप्यूटर के फ्रंट पे जो आपको नज़र आ रहा होता है। यूआई डिज़ाइनर हैं, यानी ये आईटी मैनेजर, क्वालिटी एश्योरेंस एक्सपर्ट, ये सारी की सारी आपकी इंटरनेशनल जॉब्स हैं। ठीक है, ये ज़रूरी नहीं इंटरनेशनल है, बल्कि ये आपको लोकली भी अवेलेबल होती हैं, लेकिन इंटरनेशनली इनकी बहुत ज़्यादा डिमांड है। ठीक है जी, तो ये आपका मॉड्यूल 1 था। तो इस बुक में जो हम स्टडी करेंगे वो तमाम के तमाम टॉपिक कंप्लीट स्टडी नहीं करेंगे, हम किसी एक टॉपिक को लेंगे, उसका थोड़ा सा हिस्सा पढ़ेंगे, फिर अगला शुरू कर देंगे। तो ये जो तरीक़ेकार होता है ना, बेसिक इंट्रोडक्शन लेना हर एक कोर्सेज़ का, यानी डीप नहीं जाना बल्कि बेसिक इंट्रोडक्शन लेना, इसको हम बोलते हैं ब्रेथ फर्स्ट सर्च। ठीक है, अब ब्रेथ आपको पता ही है किसको बोलते हैं, चौड़ाई को बोलते हैं। तो इसमें होता क्या है कि आप हर एक टॉपिक, जैसे अगर एक टॉपिक ए है तो हम उसी के साथ साथ बी भी शुरू कर सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप ए को जब तक पूरा नहीं पढ़ लें आपको बी की समझ नहीं आएगी, बल्कि ऐसा नहीं है, हम बी को भी साथ साथ लेके चल सकते हैं। ठीक है, इसमें यहाँ पर मैंने नीचे डायग्राम बनाया हुआ है, तो हम फिर ये कह सकते हैं कि ये हॉरिजॉन्टली इसमें हम सर्च करते हैं। कोई भी जो सर्च होगी वो आपकी कौन सी होगी, हॉरिजॉन्टल सर्च होगी। ठीक है, हॉरिजॉन्टल का मतलब यही है कि आप पैरेलली एक से ज़्यादा टॉपिक को कवर कर सकते हैं। इसमें ज़रूरी नहीं है कि आपका पहला कवर होगा तो आप दूसरे पे जा सकते हैं, ऐसा नहीं है। जैसे कि यहाँ पर देखिएगा ए है, ए से हम बी पे जाने के लिए ज़रूरी नहीं कि ए को कवर करें तभी हम बी पे जा सकते हैं, बल्कि नहीं, साथ साथ आप बी को भी पढ़ सकते हैं। ए से डायरेक्ट आप डी पे भी जा सकते हैं, इसी तरह बी से डायरेक्ट ई पे भी जा सकते हैं। होना तो ये चाहिए था ना, ए से बी पे जाएँ, बी से सी पे जाएँ, सी पे डी पे जाएँ, सी से और डी से ई एफ, ऐसा नहीं है, बल्कि इसमें हम पैरेलल ही तमाम टॉपिक को डिस्कस कर सकते हैं। इसमें हम डीप नहीं जाते बल्कि ब्रेथ वाइज इसको सर्च करते हैं। ठीक है, तो हमारे इस कोर्स का भी यही पर्पज़ होगा कि हर टॉपिक को हम सरसरी पढ़ेंगे, ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे, थोड़ा सा ऐसा करेंगे और साथ ही नए टॉपिक की तरफ चले जाएंगे। ठीक है जी, तो इसमें बस यही है। तो ये जो सारी चीज़ें हैं ये बताई गई हैं कि इस पूरे कोर्स में हम क्या करेंगे, क्या पढ़ेंगे, ये आपको पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, ये आगे हम साथ साथ करते जाएंगे। मॉड्यूल 3 में हम सर्च इंजन के बारे में पढ़ेंगे। सर्च इंजन कौन कौन से हैं, आपका गूगल सर्च इंजन है, याहू है, MSN है, और भी बहुत से सर्च इंजन हैं, सफारी है, बहुत आजकल तो बहुत से आ गए हैं।
تو یہ سارے کے سارے سرچ انجن جو ہیں ان کا کام کیا ہوتا ہے بیسیکلی آپ کی جو ریکوائرڈ انفارمیشن ہوتی ہے اس کو گیٹ کرنا. ایم ایس این ہے، یعنی یہ سارے کے سارے آپ کے سرچ انجن جو ہیں ان کا کام کیا ہوتا ہے انفارمیشن کو ایکوائر کرنا، انفارمیشن لینا جو آپ کو چاہیے ہوتی ہے. اچھا اب یہ جو سرچ انجن ہے یہ تو اب میرا خیال ہے کوئی ایسا بندہ نہیں ہوگا جس نے گوگل یوز نہیں کیا ہوگا، ٹھیک ہے. تو یہ سرچ انجن ہے. تو سرچ انجن کرتا کیا ہے، ہیلپس ٹو ریٹریو دا ویب پیجز. گوگل اس میں ویب پیجز ہوتے ہیں جو کیا کرتے ہیں انفارمیشن کو یا ویب پیج کو ریٹریو کرنے میں آپ کی مدد کرتے ہیں آن یور کیوری، یعنی آپ کی کیوری جو آپ اس کو کیوری دیتے ہیں اس کے مطابق آپ کو انفارمیشن مل جاتی ہے سرچ انجن کے تھرو. آگے ہم دیکھیں گے کہ کیوری کیا چیز ہے. کیوری جو بھی چیز کمپیوٹر کو آپ دیتے ہیں آپ اپنی انفارمیشن لینے کے لیے، جیسے اگر آپ یہ بورڈ کا رزلٹ چیک کرنا ہو تو آپ لکھتے ہیں رزلٹ آف بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن آف لاہور، تو یہ آپ نے کیوری دی ہے. تو یہ ویب، اس میں ہزاروں ویب پیج ہوں گے اس کیوری کے ریلیٹڈ، ٹھیک ہے. آپ کا سرچ انجن کیا کرے گا، ان ویب پیج کو دیکھے گا اور وہ اس کا رزلٹ آپ کو دے دے گا، لیکن کیوری کے مطابق آپ کو وہ رزلٹ دے گا. سو اس لیے کیوری آپ کی پریسائز اور ایکوریٹ ہونی چاہیے، یعنی جو آپ کو چاہیے ہوتا ہے اس کے مطابق آپ نے کیوری دینی ہوتی ہے، لکھنا ہوتا ہے جو بھی آپ کو انفارمیشن چاہیے ہوتی ہے، ٹھیک ہے جی. جیسے اگر آپ ورچوئل یونیورسٹی کو فائنڈ کرنا چاہتے ہیں تو آپ کیا کیوری لکھیں گے، کیا کیوری لکھو گے، آپ جسٹ ورچوئل یونیورسٹی لکھیں گے تو ورچوئل یونیورسٹی کا ویب پیج وہ آپ کو سرچ انجن دکھا دے گا، ٹھیک ہے. اچھا اب یہ کام کیا کرتا ہے، میں آپ کو پہلے بتا چکا ہوں کہ گوگل تمام کے تمام ویب پیج سرچ کرتا ہے جس میں آپ کی کیوری موجود ہوتی ہے. جیسے اگر آپ نے ورچوئل لکھا ہے نا ورچوئل یونیورسٹی، تو تمام کے تمام ویب پیج آپ کے گوگل سرچ انجن میں انٹرنیٹ پہ موجود ہوں گے، وہ تمام کے تمام سرچ کرے گا، وہ آپ کے سامنے لے آئے گا، ٹھیک ہے جی. ڈفرینٹ قسم کی کیوری آپ ڈال سکتے ہیں. ایئرپورٹ کی کیوری یہ یاد کرنے کی ضرورت نہیں ہے، جسٹ کیوریز ہیں، یہ ہزاروں کیوریز آپ اپنی مرضی سے بھی لکھ سکتے ہیں. تو ایئرپورٹ، ویئر از دا کلوزسٹ ایئرپورٹ، یہ تمام کیوریز جو ہیں یہ آپ کمپیوٹر سے لے سکتے ہیں. یہاں پر میں نے انورٹڈ کاما میں لکھا ہوا ہے. انورٹڈ کاما کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ ایگزیکٹلی جو میں نے لکھا ہوا ورڈ ہے نا وہی، یہ آگے پیچھے نہیں ہوں گے. سم ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ نے ورچوئل لکھا ہے، یونیورسٹی لکھا ہے، تو یونیورسٹی کے سرچ انجن کیا کرتا ہے، یونیورسٹی کے جتنے پیج ہوں گے وہ لے گا، ورچوئل کے جتنے پیج ہوگا وہ لے گا، اسلام آباد کے جتنے پیج ہوں گے وہ لے گا، اگر آپ اس کو الگ الگ لکھتے ہیں. لیکن اگر آپ انورٹڈ کاما میں لکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہوگا کہ ایگزیکٹلی یہ پیراگراف والے پیج وہ آپ سے لے لے گا. سرچ انجن جو ہے ایگزیکٹلی ورچوئل یونیورسٹی ان اسلام آباد والا پیج، ویب پیج لے گا اور اس کے مطابق آپ کو رزلٹ شو کرے گا. اس طرح ہم ویب پہ سرچ انجن میں مائکرو فون کا استعمال بھی کر سکتے ہیں، بول کے بھی آپ کیوری سرچ کر سکتے ہیں. آپ کو پتہ ہی ہے فلپ کائن ایک کیوری ہے، اگر آپ کے پاس کائن نہیں ہے، کائن ٹاسک کرنا ہے تو اس کی بھی کیوری آپ گوگل پہ سرچ کر سکتے ہیں. اب ہم ابھی سرچ کر کے دیکھ لیتے ہیں، آپ کو سمجھ آ جائے گی. فلپ کائن لکھیں گے تو آپ کی یہ کیوری رن ہو جائے گی. یہ دیکھیے گا یہاں پہ فلپ کائن، یہ دیکھیے گا کائن فلپ کر دیا، ٹھیک ہے. تو یعنی جو بھی کیوری آپ لکھیں گے گوگل اس پہ کام کرے گا. کیوری لکھتے وقت میں نے آپ کو بولا ہے کہ اس کا طریقہ کار کیا ہوتا ہے کہ جو چیز آپ کو چاہیے ہوتی ہے نا اس کے مطابق آپ نے کیوری لکھنی ہوتی ہے. جیسے اگر آپ نے لکھا ہوا ہے رانگ کیوری لکھ دی ہوئی ہے، آپ کو چاہیے تھا ہیڈ ایک کے بارے میں انفارمیشن چاہیے تھا، آپ نے لکھ دیا ہیڈ ہرٹ، تو اس میں وہ ویب پیج لے گا جس میں لکھا ہوگا ہیڈ ہرٹ، جبکہ ہیڈ ہرٹ کا مطلب سر درد نہیں ہوتا. آپ نے تو سر درد کے بارے میں انفارمیشن لینی تھی لیکن لکھ کیا دیا ہیڈ ہرٹ، تو آپ کو رزلٹ ہیڈ ہرٹ والا ملے گا، ہیڈ ایک والا نہیں ملے گا، ٹھیک ہے. لیکن پاسبلی یہ بھی ہو سکتا ہے کہ گوگل جو ہے وہ ہیڈ ایک والے ویب پیج آپ کو شو کرے، لیکن اگر آپ انورٹڈ کاما میں لکھیں گے تو جسٹ وہی کیوری والے ویب پیج شو کرے گا جو آپ نے لکھے ہوئے ہیں، ہیڈ ہرٹ والے ہی لکھے گا اگر آپ انورٹڈ کاما میں کوئی بھی کیوری لکھیں گے، ٹھیک ہے. اس طرح اگر آپ لکھتے ہیں ہیڈ آف ورچوئل یونیورسٹی تو ہیڈ آف ورچوئل یونیورسٹی میں گوگل کیا کرے گا، ہیڈ اور ورچوئل یونیورسٹی والے ویب پیج لے لے گا، ان کو آپ کے سامنے لے کے گا. لیکن جبکہ آپ نے جو سرچ کرنی تھی وہ ریکٹر کی کرنی تھی، تو ریکٹر آف یونیورسٹی کی کرنی تھی، آپ نے لکھ یہ دیا، تو اس طرح رزلٹ آپ کا رانگ آئے گا. نیکسٹ ہے جی کیپٹلائزیشن، جو ہے یہ کوئی معنی نہیں رکھتی، یعنی یہ سرچ انجن جو ہوتے ہیں وہ کیس سینسٹیو نہیں ہوتے. اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ
اپر لیٹر اور لوور لیٹر میں فرق نہیں کرتے، کوئی فرق نہیں پڑتا، ٹھیک ہے. یعنی اگر گوگل ڈسٹنگوش نہ کرے اسمال لیٹر اور اپر لیٹر میں تو اس کا مطلب ہے کہ وہ کیس سینسیٹیو نہیں ہے. کیس سینسیٹیو کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ اگر وہ کوئی فرق کرے، ٹھیک ہے. کیس سینسیٹیو کا پتہ چل گیا کہ اگر اپر لکھتے ہیں تو وہ اپر لیٹر والی ویب پیج لے کے آئے گا، اگر آپ لوور لکھتے ہیں تو وہ لوور لیٹر والے ویب پیج لے کے آئے، تو ہم بولیں گے کہ گوگل جو ہے وہ کیس سینسیٹیو ہے، جبکہ یہ کیس سینسیٹیو نہیں ہے. اس میں دونوں اپر لکھیں یا کیپٹل میں لکھیں، دونوں کا مطلب سیم ہی ہوگا، ٹھیک ہے جی. چلیں جی، یہ 3 لیکچر ہی کافی ہیں، تو اس کے بارے میں ہم دیکھ لیتے ہیں کہ کون کون سا آپ کا MCQ بن سکتا ہے. سب سے پہلے تو یہ آپ کا بن سکتا ہے کہ یہ کیس سینسیٹیو ہے کہ نہیں ہے. تو یہ گوگل جو ہے وہ کوئی ڈفرینس نہیں رکھتا کس میں، اپر لیٹر میں اور لوور لیٹر میں، ٹھیک ہے جی. اچھا، اب یہ ایک MCQ بن سکتا ہے کہ جو فزیکل پارٹ آف کمپیوٹر ہیں وہ، اچھا فزیکل پارٹ آف کمپیوٹر وہ ہارڈ ویئر ہیں تو سافٹ ویئر ہیں، تو وہ آپ کا ہارڈ ویئر میں آئے گا. فزیکل پارٹ جن کو آپ ٹچ کر سکتے ہیں جیسے ماؤس ہے، کی بورڈ ہے، اسکرین ہے، یہ آپ کے سارے کے سارے کیا ہیں، ہارڈ ویئر ہیں، ٹھیک ہے. اچھا، اب بریتھ سرچ میں کیا ہوگا؟ بریتھ سرچ میں آپ سے یہ پوچھا جا سکتا ہے کہ یہ ہاریزونٹل ورک کرتا ہے یا ورٹیکلی. تو یہ ہاریزونٹل کام کرتے ہیں، اس میں ٹاپک جو ہیں وہ ہم پڑھ سکتے ہیں، ٹھیک ہے. اسی طرح اپلیکیشن ہے کمپیوٹر کی، وہ انڈسٹری میں ہے، انٹرنیشنل مارکیٹ میں ہے، اور فنکشنل وائز اس کی اپلیکیشنز کافی زیادہ ہیں، تو وہ ہم دیکھ چکے ہیں آلریڈی، ان کا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. تو ہوپ فلی اسٹوڈنٹس آپ کو لیکچر اچھا لگا ہوگا. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ملتے ہیں. آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، کیونکہ میں ساتھ آپ ان فیوچر آپ کے ساتھ ایک سرپرائز بھی لے کے آؤں گا. آپ کے لیے کچھ گفٹس اور اسکالرشپ کی مد میں آپ کو کچھ ایوارڈ بھی دیا جائے گا. سو تب تک اللہ حافظ.